आओ लोगों, छुट्टियों में बहन को बुला लिया करो, ईद त्योहार में बहन को बुला लिया करो। रब्बे जुल जलाल की कसम है, तुम्हारे घर में आके बहन खाएगी। परवरदिगार आलम बहन के खाने की बरकत से अल्लाह तेरे रिज़्क़ में इजाफा फरमाएगा। माँ बाप को खिलाने से, बहन भाइयों को खिलाने से अल्लाह की कसम घर के अंदर बरकत आया करती है, बेबरकती नहीं हुआ करती। घर के अंदर रिज़्क़ में, इज्जत में इजाफा हुआ करता है। ए फातिमा आजा, बहुत दिन हो गए, 4 दिन बाप के घर रहा। अल्लाह अकबर, तेरा बाप तेरी जुदाई बर्दाश्त नहीं करता। सैयदा फातिमा ने अब्बू जान का हाथ पकड़ा, रहमत वाले नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ा, अंदर ले गई। कह लगी अब्बा जान जाने को तैयार हूं, लेकिन मुझे एक बात बतलाओ, जब आपने मुझे अपने घर से अली के साथ रुखसत किया था, मेरा सर अपने सीने पे रख के कहा था बेटी अब तेरे पर मेरा इख्तियार नहीं चलेगा, अब तेरे पर अली का इख्तियार चलेगा। आज के बाद तू मेरी मर्जी की मालिक नहीं, अली की मर्जी की मालिक है। वो कहेगा उठ जा तो उठ जाइयो, वो कहेगा बैठ जा तो बैठ जाना। अब्बा जान आपने कहा था का जी अब्बा जाने को तैयार हूं, लेकिन अली घर में कोई नहीं। मैंने नहीं पूछा था कि अली अब्बा लेने आ जाए तो तेरी बगैर इजाजत के जा सकती हूँ कि नहीं। अब्बा बैठ जाइयो, अगर अली कह देंगे चली जा चली जाऊंगी, अगर मना कर दिया तो मेरे अब्बा जान आप नाराज न होना। लाओ ऐसी जिंदगी जिसको तुम दुल्हन बना के, जिसको तुम 10-10 सोना चढ़ा के घर लेके आए हो, सोटी उठा के खड़ी होगी, जुबान दराजी करेगी, कहेगी अच्छा माँ बाप के घर में जाने के लिए तेरे से पूछना पड़ेगा। ए अली रज़ी अल्लाहु अन्हु अपनी बीवी फातिमा से कह दे तेरी बगैर इजाजत के तेरी बीवी को घर से बाहर कूड़ा फेंकने की भी इजाजत नहीं है। सामने खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु का मकान था। ए अली तेरी बगैर इजाजत के तेरी बीवी फातिमा को सामने दरवाजे में खड़े होकर खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाहु अन्हु की बीवी से बात करने की भी इजाजत नहीं है। जब तुम्हारे निकलने की देर होती है तुम्हारी बीवियों का पता ही नहीं होता कहाँ है। कभी कहीं बैठ के तवीज़ ला रही है, कहीं फैसलाबाद दौड़ी हुई है, कभी किसी के साथ सारे मेरे भाई ने, कभी किसी के मोटरसाइकिल पे जा रही है, कभी कहीं। ये भाई तो ले डूबे, असल भाइयों को भाई नहीं समझती, मोहल्लेदारों को भाई समझी बैठी है। जब शरीयत इजाजत नहीं देती कि बच्चा 10 साल का हो जाए, 11 साल का हो जाए, तो बहन को इजाजत नहीं भाई के पास बैठ सके, भाई को इजाजत नहीं बहन के साथ लेट सके, बहन के जिस्म के साथ अपना जिस्म लगा सके। तब 11 साल का भाई बहन के साथ जिस्म नहीं लगा सकता तो तुझे मोहल्लेदार के मोटरसाइकिल पे बैठ के शहर जाने की इजाजत किसने दी है? मोहल्ला बशीर साहब सही कह रहा हूं? अब्बा जान नाराज ना होना, नबी भी नबी थे। हाय कब मेरे अली में फर्क ही कोई नहीं, अली कहाँ मैं कहाँ। अब तुझे ले जाने के लिए अली से इजाजत लेनी पड़ेगी। चुप करके घर के कोने में बैठ गए। कब आएगा कब आएगा कहाँ। इतनी देर में सैयदना अली रजी अल्लाह उन्होंने घर के हुजरे का पर्दा हटाया, नाक की नथें फुलाई। फातिमा अब्बा हैं? अली तुझे कैसे पता लगा? का वेड़ा बतला रहा है, नबूवत की खुशबू से महक रहा है। वो बैठे क्यों, कोई गलती तो नहीं होगी? नहीं अली मेरा अब्बा मुझे लेने आया है। तो गई क्यों नहीं? अली तेरा इंतजार था।
فاطمہ میرا التظار کیوں کیا؟ کہ تیرا حکم نہیں، اجازت نہیں، کہ تیرے باپ کے آگے میں کیا اجازت دوں گا؟ کہ علی بات اجازت کی نہیں، بات تیری مرضی کی نہیں، رب ذوالجلال کی قسم ہے اگر تیری اجازت کے بغیر آج چلی جاتی تو قیامت کی صبح تک میرے باپ کی نبوت والی پگڑی پہ لوگوں کی انگلیاں اٹھ جاتی۔ اگر یہ میرا پیغام بہنوں تک جا رہا ہے، بیٹیوں تک جا رہا ہے، خدا کے واسطے لڑنے سے پہلے سوچ لینا میرے باپ کے بالوں کی سفیدی رل جائے گی۔ گھر کے اندر زور زور سے بولو گی، محلے والے کہیں گے فلانے دی تینے ویکی تماشا لگا رکھا ہے، رب اکبر کی قسم ہے تیرے باپ کی پگڑی رل جائے گی۔ میری بہنوں میری بیٹیوں روکھا سوکھا کھا کے گزارا کر لو، چرپائی نہیں زمین پہ لیٹ کے گزارا کر لو، گرمی کے پتلے لون نہیں سردی کے موٹے کھدر پہل کے گزارا کر لو۔ رب اکبر کی قسم ہے آج سسرال میں ماں باپ کی عزت بچا لے، کل قیامت کے دل میدان معاشر میں اللہ تیری عزتیں بچائے گا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے جلدی جا۔ علی جاؤں گی صحیح لیکن جانے کا انداز کچھ اور ہوگا۔ کیا؟ علی جب گھر سے نکلوں میرے ابا کو آگے آگے کر دینا، درمیان میں مجھے کر دینا، میرے پیچھے آپ چلنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اس میں کیا حکمت ہے؟ کہ علی جب باپ کے گھر پہنچوں گی، ابے کے گھر کی دہلیز پار کروں گی، اس وقت تجھے بتلاؤں گی۔ رحمت والا نبی گھر سے نکلے، جہاں حضور قدم رکھتے سیدہ فاطمہ تو زہرا وہی قدم رکھتی، اس کے اوپر حضرت علی قدم رکھ کے نشان مٹا دیتے۔ جب نبی کے دروازے پہ پہنچ گئی، رحمت والے نبی کے گھر میں داخل ہو گئی، حضرت علی پوچھنے لگے فاطمہ قدموں کے نشان کیوں مٹائے؟ اپنے چہرے کی طرف اشارہ کیا، اے علی جب سے ہوش سنبھالا اس چہرے کو علی المرتضیٰ نے دیکھا یا محمد الرسول اللہ نے دیکھا، میں چاہتی ہوں جیسے چہرہ غیر محرم کی نظر سے بچا ویسے پیر کا قدم بھی غیر محرم کی نظر سے بچ جائے۔ میرے باپ کے قدموں کے نشان پر قدم اس لیے رکھا زمین کے ذروں سے پردہ ہو جائے، اور اپنے قدم پر تیرا قدم اس لیے رکھوایا کہ میرا پردہ آسمان کے ستاروں سے بھی ہو جائے۔ تو پھر ایسی گود کے اندر حسین نہ آتا تو کون آتا؟ ایسی گود کے اندر زینب نہ آتی تو کون آتی؟ ایسی گود کے اندر حسن محسن نہ آتے تو کون آتے؟